अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। तमाम वीडियो देखने वालों को और जॉन गलिया के फैंस को मेरी तरफ से अस्सलामुअलैकुम। तो आज एक दफ़ा फिर मैं आप सब की खिदमत में हाज़िर हूं जॉन एलिया की एक बहुत ही बेहतरीन गज़ल लेकर। ये गज़ल जॉन एलिया की चंद बेहतरीन गज़लों में से एक है और इस गज़ल में जॉन एलिया ने जो अपना दर्द बयान किया है, जो जॉन एलिया ने अपनी बेबसी का इजहार किया है, वो आप इस गज़ल को सुनकर पूरी तरह जॉन एलिया के उस दर्द को, उस बेबसी को महसूस कर सकेंगे। तो जो जॉन एलिया की आज मैं गज़ल पढ़ने जा रहा हूँ वो मौजूद है जॉन एलिया की किताब शायद में, जो अभी आप मेरे हाथ में देख सकते हैं। तो गज़ल जिस पेज पर है वो भी मैं बता देता हूँ। पेज नंबर है 300, मतलब कि 300। तो जिन लोगों को रेफरेंस के तौर पर ये गज़ल चाहिए वो जॉन एलिया की किताब शायद में सफ़ा नंबर 300 पर ये गज़ल जो है वो पढ़ सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन गज़ल है। इस गज़ल का हर एक शेर ही जॉन एलिया के दुख दर्द को बहुत ही अच्छी तरह जॉन एलिया ने इसको बयान किया है। तो अभी मैं आपको सुनाता हूँ यह गज़ल। इसका पहला शेर ही जो जॉन एलिया ने लिखा है वो अपने दिल की बेबसी का इजहार किया है। दिल के अरमां मरते जाते हैं, सब घरौंदे बिखरते जाते हैं। महमले सुबह नो कब आएगी, महमले सुबह नो कब आएगी। कितने ही दिन गुजरते जाते हैं। और फिर जॉन एलिया का इस गज़ल का सबसे बेहतरीन शेर, मुस्कुराते ज़रूर हैं लेकिन, मुस्कुराते ज़रूर हैं लेकिन, ज़ेर लब आह बढ़ते जाते हैं। इस शेर में जॉन एलिया अपनी महरूमियों को, अपनी बेबसी को छुपा कर इस चीज़ का इजहार कर रहे हैं कि जो मेरा मुस्कुराना है, जो मैं आप लोगों से मुस्कुरा कर मिलता हूँ, इसके पीछे जो मेरा दुख दर्द है वो मैं उसको छुपा भी लेता हूँ। फिर अगले शेर में जॉन एलिया कहते हैं, थी कभी कोहकन मेरी शीरी। अब ये जॉन एलिया अपनी महबूबा से मुखातिब हो रहे हैं। थी कभी कोहकन मेरी शीरी, अब तो आदाब भरते जाते हैं। बढ़ता जाता है कारवाने हयात, बढ़ता जाता है कारवाने हयात, हम उसे याद करते जाते हैं। शहर आबाद करके शहर के लोग, शहर आबाद करके शहर के लोग, अपने अंदर बिखरते जाते हैं। अगर हम इस शेर पर गौर करें तो जॉन एलिया ने शेर अपने लिए लिखा है। अगर हम देखें तो जॉन एलिया ने अपनी शायरी से, अपनी पूरी तख्लीक़ात से बहुत से लोगों के लिए अपनी शायरी और अपने एहसासात को, अपनी शायरी को लोगों के लिए मुयस्सर किया है। लेकिन वो उसके साथ अपने अंदर ही, अपनी ज़िंदगी से ही, अपने मुश्किलात से, अपनी घरेलू ज़िंदगी से वो बहुत बेजार थे, उनमें बहुत मुश्किलात थी। तो अगर हम इस शेर पर दोबारा से गौर करें, शहर आबाद करके शहर के लोग, मतलब कि जॉन एलिया ने लोगों को लोगों को जो एंटरटेन किया अपनी शायरी से, उनको अपनी शायरी पहुंचाई, अपने अंदर बिखरते जाते हैं। और वही जॉन एलिया अपने अंदर ही अपने गमों को लेकर, अपने दुखों को लेकर अंदर ही अंदर कराहते रहते थे। तो ये शेर अगर हम देखें तो जॉन एलिया पर पूरा उतरता है। शहर आबाद करके शहर के लोग, अपने अंदर बिखरते जाते हैं। रोज़ अफजूं है ज़िंदगी का जमाल, रोज़ अफजूं है ज़िंदगी का जमाल, आदमी हैं कि मरते जाते हैं। इस शेर में आप आजकल की कंडीशन को देख सकते हैं कि लोग कैसे मर रहे हैं आजकल। मरना तो जैसे एक आम सी बात हो गई है। आए दिन कोई ना कोई हमें खबर मिल रही होती है कि फ़लाँ जगह इतने बंदे मर गए, फ़लाँ जगह इतने बंदे मर गए। तो उस बात को जॉन एलिया ने अपने शेर में ढाला है, शेर की शक्ल में। रोज़ अफजूं है ज़िंदगी का जमाल, आदमी हैं कि मरते जाते हैं। और फिर इस गज़ल का आखिरी शेर, जॉन ये ज़ख़म कितना कारी है,
جون یہ زخم کتنا کاری ہے، یعنی کچھ زخم بھرتے جاتے ہیں۔ تو اس شعر میں جون ایلیا کہتے ہیں کہ جب ایک زخم لگتا ہے تو جب اس کے اوپر دوسرا زخم آپ کھاتے ہیں تو پچھلا زخم پہلے زخم کے مقابلے میں تھوڑا کم محسوس ہوتا ہے، اس کی تکلیف کم محسوس ہوتی ہے۔ تو جون یہ زخم کتنا کاری ہے، یعنی کچھ زخم بھرتے جاتے ہیں، یعنی کہ جون کی زندگی غموں سے اتنی بھری پڑی ہے کہ ان کے جو نئے غم ہیں وہ ان کو پچھلے غموں کے مقابلے میں بہت ہی چھوٹے میں محسوس ہوتے ہیں، اور نیا غم جو ان کو جو زخم جو ان کو مشکلات نہیں فیس ہوتی ہیں وہ ان کے لیے پچھلے غموں سے کہیں زیادہ کاری ثابت ہوئی ہیں۔ تو یہ تھی جون ایلیا کی غزل۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جون ایلیا نے کیسے اپنے دکھ اور غم کو اس غزل میں ڈھالا ہے، اپنی پوری لائف کی بہت سے پہلوؤں کو جون ایلیا نے اس غزل میں پیش کیا ہے۔ سننے والوں کے لیے اگر قاری جو ہے، جو سننے والا ہے، وہ اگر اس غزل کو دل سے پڑھے سمجھے تو وہ سمجھ سکے گا کہ جون ایلیا کی زندگی میں کتنا دکھ تھا اور کتنا درد تھا۔ اور اس غزل کا ایک یہ شعر، مسکراتے ضرور ہیں لیکن زیر لب آپ بھرتے جاتے ہیں، اگر آپ اسی شعر پر غور کریں تو یہ شعر ہی بہت ڈیپ ہے، بہت ڈیپ تھنکنگ والا، بہت ہی غور و فکر مانگنے والا یہ شعر ہے۔ مسکراتے ضرور ہیں لیکن زیر لب آپ بھرتے جاتے ہیں، کمال کا شعر ہے یہ غزل، ایسے الفاظ صرف جون ایلیا ہی لکھ سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ غزل پسند آئی ہوگی، اور آپ نے جون ایلیا کا درد بھی اس غزل کے ساتھ پوری طرح میرے ساتھ محسوس کیا ہوگا۔ تو جون ایلیا کی مزید اسی طرح کی غزلوں کے لیے آپ کو میرا چینل سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، اور اگر آپ جو جون ایلیا کی غزل سننا چاہتے ہیں وہ اپنے کمنٹ میں کمنٹ کیجئے، اس میں انشاءاللہ اس پہ بھی جون ایلیا کی کتاب سے وہ غزل آپ کے سامنے لے کر آؤں گا۔ جو آپ کی فرمائشیں ہیں، جو آپ جون ایلیا کے بارے میں سننا چاہتے ہیں، جس چیز پر آپ کوئی ویڈیو چاہتے ہیں وہ مجھے بتائیے۔ انشاءاللہ میرے پاس جون ایلیا کی تمام کتابیں جو ہیں وہ اصلی حالت میں موجود ہیں، تو میں اس غزل کو جو بھی آپ کی فرمائش ہوگی اس کتاب سے لے کر آپ کے لیے وہ غزل پیش کروں گا۔ تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور دلچسپ غزل کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ بات یہ کہ تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے، کیا کہنے ہیں، تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے، تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے، اور میرے بغیر تجھے نیند کیسے آتی ہے۔ یار جب روح کو معلوم ہوگا کہ میں کس پیکر نفیس میں ہوں تو کیا حال ہوا ہوگا اس کا، کہ یار میں کس قطالہ کے جسم کی روح شب تھا، میری نگاہ کا بوجھ اس پر وہ تو ہلکان ہو گیا۔